सुनो एफएम, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ट्यून इन किया। और जैसा कि मैंने आपको प्रोग्राम के आगाज़ में बताया था कि आज एक खुसूसी सेशन करेंगे FATF के हवाले से। आपने अक्सर ये लफ्ज़ अखबारात में पढ़ा, टेलीविज़न पर देखा और सोशल मीडिया पर भी इसका तस्करा सुना होगा। और अमूमन आम आदमी को इस हवाले से मालूमात नहीं होती और वो सिर्फ सुन रहे होते हैं कि भाई ये भी कोई चीज़ है, कोई बला है। तो ये FATF है क्या, पहले तो इसकी मालूमात जानने की कोशिश करेंगे। और दूसरी जानिब पाकिस्तान के लिए इसकी स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस क्या है और ख़ुसूसन पाकिस्तान के लिए जो ओवरऑल हम अपनी इकनॉमिक साइकिल को बेहतर कर रहे हैं उसमें ये कितना कुलीदी किरदार अदा कर सकता है। FATF दरअसल फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है और ये एक ऐसी फोर्स है जो कि फाइनेंशियल मॉनिटरिंग करती है तमाम तर ममालिक की। और वो ममालिक जो कि अंडर ऑब्जर्वेशन आ जाएं तो उनको फिर मुख्तलिफ लिस्ट उन्होंने बनाई हुई हैं, उन लिस्ट के अंदर डाल दिया जाता है जिसमें सबसे ख़तरनाक ब्लैक लिस्ट है। और अगर किसी भी मुल्क को FATF की जानिब से ब्लैक लिस्ट किया जाता है तो उनके ऊपर मुख्तलिफ पाबंदियाँ और उनकी इमेज ख़राब हो सकती है। पाकिस्तान इस वक्त FATF की ग्रे लिस्ट में मौजूद है। FATF 1989 में इनिशिएट हुआ था और इसे G7 ममालिक ने इनिशिएट किया था। इस हवाले से मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ फाइनेंशियल एक्सपर्ट मौजूद हैं, तारिक गौरी कराची से मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर लाइव मौजूद है। दानिश, FATF फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है, जैसा कि आपने बताया। इसका जब ये बनी थी उस वक्त उसमें तकरीबन 39 के करीब उस वक्त तक मेंबर, इसमें फाल मेंबर्स जो हैं वो 35 के करीब हैं। इसका मकसद बेसिकली ये था, दुनिया भर में जब से टेररिज्म शुरू हुआ है तो उसके बाद से मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को जो है वो कंट्रोल किए जाए। तो इसी हवाले से जो है काफी लोग परेशान भी थे, काफी कंट्रीज को प्रॉब्लम्स भी हुई। तो एक इस तरह के इदारे का क़याम बहुत जरूरी था कि जितनी भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होती है इसकी ट्रैकिंग की जाए। राइट। पाकिस्तान के लिए 40 कंप्लायंसेस रखे गए थे जिनमें से 8 पर पाकिस्तान ने मुकम्मल अमल कर लिया है और 28 पर पार्शली अमल किया गया है। ये 40 कंप्लायंस का जरा सा एक ओवरव्यू दीजिएगा कि दानिश, ये बहुत ज्यादा टेक्निकल चीजें हैं लेकिन इसमें बड़ी बड़ी बातें तो ये हैं। देखिए, सबसे पहले तो इसके लिए समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो 50% जो है डॉक्यूमेंटेड और 50% डॉक्यूमेंटेड नहीं है। लोग बैंकिंग चैनल का इस्तेमाल कम करते हैं। कई ट्रांजेक्शंस ऐसी होती हैं जिसमें लोग दही इलाकों के अंदर लोग होते हैं और वहां पर लोगों के बैंक अकाउंट्स नहीं होते, बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के साथ जो है वो एक्सेस नहीं होता। तो इसकी कई अरसे से ये एक बात की जा रही थी कि जो टेलीकम्युनिकेशंस के जो इदारे हैं इनको कुछ बैंक की सहूलियात स्टेट बैंक के साथ मिलके कुछ इस तरह की जाए जिसमें कुछ इदारे आए भी, इस मंजर आम पर आए भी, लेकिन अभी भी जो है वो एक्सेस में नहीं है। यानी कि अगर उसको इस तरह से भी देख लिया जाए कि पाकिस्तान की इकोनॉमी का अगर कुल साइज जो है वो $300 बिलियन के करीब है, तो इसमें जो अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी जो वो $300 बिलियन की ही है। तो इसको अनडॉक्यूमेंटेड कहें या तो एक्सेस नहीं है। जब ये सारे कंप्लायंस जब पाकिस्तान में आए भी तो उस वक्त इश्यूज हुए। तो ये अब क्योंकि टेरर फाइनेंसिंग एक बहुत बड़ा इशू है, मनी लॉन्ड्रिंग एक बहुत बड़ा इशू है दुनिया के लिए, क्योंकि इससे जो ट्रांजेक्शन हो रही है वो पैसे कहीं पर भी इस्तेमाल हो सकता है। तो दुनिया के लिए खतरा है, पाकिस्तान के लिए भी खतरा है, क्योंकि पाकिस्तान में भी टेररिज्म जो गुज़िश्ता सालों में जो कुछ हुआ पाकिस्तान में, फिर उसके बाद पाकिस्तान आर्मी ने मुख्तलिफ किस्म के जो है वो एक्शन शुरू किए, जिसके बाद अब इस पे तकरीबन काबू पा लिया गया। तो अब ये जितने भी चैनल्स हैं इनको बंद करना है कि किसी भी जराए से टेररिस्ट ग्रुप को पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर भी और दीगर ममालिक में भी फाइनेंसिंग ना हो सके। तो इसको रोकने के लिए बेसिकली इसमें 40 किस्म की चीज जो शराइत है वो रखी गई हैं, जिसमें अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तान ने बहुत तेजी से, खासतौर पर इस हुकूमत में बहुत तेजी से काम किया। ये 40 शराइत में जो बड़ी बनी है उसमें अगर टेक्निकली देखा जाए तो मनी लॉन्ड्रिंग ही है, एंटी टेरर फाइनेंसिंग के हवाले से उन्होंने लिया है, जबकि कुछ ऐसे इदारों का कयाम है जिसमें जो कि इसकी मॉनिटरिंग भी करें। बिल्कुल ठीक। तारिक, इसमें ये बताइएगा कि जो हमारा दुश्मन भारत अपने तौर पर हर मुमकिन कोशिश करता है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाए, और अब जबकि पाकिस्तान में CPEC तेज़ रफ्तारी के साथ मुकम्मल हो रहा है, पाकिस्तान तरक्की की राहों पर आहिस्ता आहिस्ता गामजन हो रहा है, जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान के आहिस्ता आहिस्ता करके मुकम्मल हो रहे हैं, अमन व अमान की सूरत हाल बहुत बेहतरीन है। अब उनके पास शायद कोई और सूरत नहीं थी तो उन्होंने पाकिस्तान को ग्रे से ब्लैक लिस्ट करने के हवाले से बहुत जोर लगाया हुआ है। इसका पस मंजर क्या है? देखें दानिश, अगर भारतीय पार्लियामेंटेरियंस की अगर आप माइंड सेट अगर देखा जाए
جی یہ میں نہیں کہتا, آپ وہاں پر جو ریسرچ کر لیں جتنے پارلیمنٹیرینس ہیں ان کا کرمنل ریکارڈ ہے, اور وہاں پہ کرائم کرنے کے بعد جب کورٹ میں کیسز جاتے ہیں تو کوئی ایسا قانون نہیں بنایا گیا, کیونکہ 90% اگر آپ کے 80 to 90% لوگ پارلیمنٹیرینس جو ہیں ان کا کرمنل ریکارڈ ہے. خود اس وقت جو بھارت کے پرائم منسٹر ہیں وہ گجرات میں ایک بڑی کلنگ جو گجرات میں جو مسلمانوں کی ہوئی اس میں انوالو ہے, اس کے باوجود وہ پرائم منسٹر بھی بن گئے. تو جب ایک کرمنل مائنڈ کے لوگ ہوتے ہیں تو ان کا پھر ان کے پاس کچھ اور آپشن نہیں ہوتا کہ اپنی کو اچھائی بتائیں, کیونکہ وہ تو خود انوالو ہیں مسلمانوں کے خلاف تمام چیزیں کارروائی کرنے کے اوپر. تو ادھر ان کے پاس اپنے لیے بیچنے کے الیکشن میں کچھ بھی نہیں ہوتا, تو وہ جو پتہ استعمال کرتے ہیں پاکستان کے خلاف استعمال کرتے ہیں, تو پاکستان مخالف استعمال کرنے سے ان کا ایک ووٹ بینک بنتا ہے, کیونکہ ان کو یہ چیز تو بیچنی ہی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. دنیا بھی اتنی بے وقوف نہیں, ہونے بھی معلوم ہے کہ پاکستان جو ہے جتنی بھی کمپلائنس ہیں ایف اے ٹی ایف کی اس کے اوپر بھرپور طریقے سے کام کر رہا ہے, اور اس پر جو ہے 8 پہ مکمل طور پر کر چکا ہے, 28 پہ پارشلی کر رہا ہے. یہ سب کچھ 2 سال کے اندر ہوا ہے. یہ سب سے بڑی بات ہے کہ 2 سال کے اندر کسی حکومت نے آ کے نہ صرف انیشیٹو لیا بلکہ اس کو تیزی کے ساتھ اس پہ عمل درآمد کرانا شروع کر دیا. بلکہ ابھی ریسنٹلی آپ نے یہ بھی دیکھا کہ پارلیمنٹ نے جو اینٹی منی لانڈرنگ جو قانون ہے اس کو پاس کیا, جس میں بڑی زبردست قسم کی سزائیں بھی رکھی گئی ہیں منی لانڈرنگ کے اوپر. تو یہ سارے اقدامات وہ تھے جو کہ گزشتہ حکومت نے کبھی بھی نہیں کیے تھے. تو اب یہ تمام چیزیں جب امپلیمنٹ ہوتی ہیں تو اب یہ دنیا بھر کو بھی معلوم ہے. تو اگر کوئی قانون اگر بنایا جائے گا پاکستان کے اندر, اس کو امپلیمنٹ کروایا جائے گا, تو اسٹیٹ بینک ایک بڑا ادارہ ہے اور سب سے زیادہ قابل اعتماد ادارہ ہے, اور دنیا میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جو ہے وہ تعریف کی جاتی ہے کہ اتنا زبردست یہ انہوں نے کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے. جبکہ 2008 میں 7-8 کے درمیان جب ایک گلوبل فائنینشیل کرائسس آئے تھے تو اسٹیٹ بینک پاکستانی بینک سب سے زیادہ سیف تھے, اس کے اندر سب سے زیادہ سیف زون کے اندر تھے. تو اس ادارے کی تو دنیا بھر میں تعریف کی جاتی ہے. تو بہرحال یہ جو بھی تھا, کوئی قانون اگر بن رہا تھا اور اس دوران اگر اس قانون پر امپلیمنٹ کروانے کی بات آتی اور اس سے پہلے کسی ٹرانزیکشن کے اوپر پاکستانی بینک پر اگر فائن لگایا گیا تو اس چیز کو بھارت نے اچھالا, تو اور یو این کے اندر اس کو بھی لے کر آیا اپنے پوائنٹ سکورنگ کے لیے. تو بہرحال ایک چیز ہے جو کہ بھارت کے لیے, لیکن بھارت کے اندر کیا معاملات ہیں یہ تو دنیا کو پتا ہے, کیونکہ پارلیمنٹیرینس وہاں کے 80 to 90% کرمنل ریکارڈز ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر درج. نہ صرف وہاں پارلیمنٹیرین کا کرمنل ریکارڈ ہے بلکہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ ان کا بہت بڑا بلیک منی ان کی فلموں میں لگتا ہے, اور خصوصاً جو انڈر ورلڈ ہے جو وہاں پر یعنی ہر طرح کے کرائم میں انوالو ہیں, ایک بہت بڑا انڈر ورلڈ کام کرتا ہے بھارت کے اندر, اور وہ سارا کا سارا بلیک منی ہی ہے. ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف روپیز ہیں جو کہ روٹیٹ کرتے ہیں. سو ابھی کرنٹ سچویشن کیا ہے اس حوالے سے؟ جو ایف بی آر میں ریفارمز کیے گئے ہیں, اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو نان ٹیکس پیئر ہے یا جو ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں نہیں ہے اسے بہت زیادہ پینلٹیز کا سامنا ہے, وچ از انڈیڈ اے گڈ سائن کہ اس سے لوگ موٹیویٹ ہوں گے کہ وہ ڈاکیومنٹڈ اکانومی کی طرف آئیں. بالکل ہی کہ اب بانڈس میں بھی لوگ کیش ٹرانزیکشن نہ کر سکیں, تو یہ بڑا اقدام ہے پاکستان حکومت کا. اس کی جگہ نام پر رجسٹرڈ بانڈس کو لایا گیا, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس پر بھی کوشش کر رہے تھے کچھ عرصے پہلے تک, جو کہ ہمارے پاس ذرائع سے خبر آئی تھی کہ 5,000 والے نوٹ کی کے اوپر بھی کوئی کام کرے, لیکن وہ نہیں کیا گیا. بہرحال اس میں بہت ساری کمپلیکیشن ہیں, کیونکہ پاکستان میں کیونکہ جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ان تمام چیزوں کو عمل درآمد کرانے کے لیے پاکستان نے گروتھ کو کمپرومائز کیا ہے. دیکھیں کیش ٹرانزیکشن کے اوپر اتنا زبردست کام ہو رہا تھا, گاڑیاں فروخت ہو رہی تھی, گھر فروخت ہو رہے تھے, لیکن کیونکہ وقت کی ضرورت ہے تو اس حکومت نے آ کے گروتھ کو کمپرومائز کر کے ڈاکیومنٹیشن آف اکانومی پر بھرپور طریقے سے کام کرنا شروع کر دیا, اور اس پہ کام ہو رہا ہے, اور پاکستان صحیح ڈائریکشن میں اس وقت چل رہا ہے, اور آگے جا کر بھی اس کے ثمرات جو ہیں وہ لوگوں کو پتہ چلیں گے. ہو سکتا ہے کہ عارضی طور پر لوگوں کو کچھ پریشانی ہو رہی ہو, لیکن اس میں لانگ ٹرم میں پاکستان کا بہت بڑا فائدہ ہے, اور اس کے لوگ جو ہے وہ اس کو فیل کریں گے آگے جا کر. بہت بہت شکریہ طارق غوری, آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر رہے, اور خصوصاً ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے بڑی ڈیٹیلڈ انفارمیشن آپ نے ہمارے سامعین تک پہنچائی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو دانش.